जो दुश्मन है वो किस तरह पानी को वेपनाइज करने की कोशिश कर रहा है। अभी उसको एक इंटरनेशनल कोर्ट में बहुत सेटबैक हुआ जब इंटरनेशनल कोर्ट ने ये फैसला दिया कि हिंदुस्तान 1960 के ट्रीटी के तहत इंडस वाटर ट्रीटी उसमें किसी तौर पर भी उसको वो यकतरफा तौर पर ना सस्पेंड कर सकता है ना उससे निकल सकता है। लेकिन वो एक अनफॉर्चुनेटली उसके अज़ाइम बहुत ख़तरनाक हैं, नापाक अज़ाइम हैं। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला कर लिया है कि हम इंशाअल्लाह वाटर स्टोरेज कैपेसिटी को बिल्ड करेंगे। आलमी अदालत में भारत को सुबकी हुई। भारत यकतरफा तौर पर सिंतास माहिदे को नामुअत्तल कर सकता है, ना इस माहिदे से निकल सकता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दो टोक पैगाम। कहा, दुश्मन पानी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है, हम पानी के ज़खायर तामीर करेंगे। NDMA के दौरे पर गुफ्तगू में वज़ीर आज़म का कहना था, आबी ज़खायर की तामीर को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल करेंगे। अपने वसाइल से दामिर भाषा और दीगर मंसूबे मुकम्मल करने के लिए पुरज़्म है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वफाकी और पंजाब हुकूमतों में पीपल्स पार्टी की शमूलियत का इशारा दे दिया। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, इस वक्त क्या हो रहा है ये तो नहीं बता सकते, लेकिन इम्कान है पीपल्स पार्टी हुकूमत में शामिल हो जाए। पीपल्स पार्टी की हुकूमत में शमूलियत अच्छी बात होगी। पीपल्स पार्टी से हुकूमत के राबतों की तफसीलात का उन्हें इल्म नहीं। पीपल्स पार्टी और नून लीग कौमी एजेंडे पर मिलकर काम कर सकती हैं। पीर को सिंध के सीनियर वजीर शजील मेमन ने कहा था कि फ़िलहाल विफाक से पीपल्स पार्टी को कोई पेशकश नहीं की गई, वो ऐसी बातों की तरदीद करते हैं। जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुस्तकिल चीफ जस्टिस हो गए। जुडिशल कमीशन ने मंजूरी दे दी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याह्या आफरीदी की ज़ेर सदारत इजलास में कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए जस्टिस अतीक शाह, बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए जस्टिस रोज़ी खान और सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए सीनियर तरीन जज जस्टिस जुनेद गफ्फार के नाम की मंजूरी दी। सवात में जो बहुत ही कीमती जानें जो ज़ाय हुई हैं, विदाउट गोइंग इनटू एनी काइंड ऑफ पॉलिटिक्स, सियासत को बिल्कुल एक तरफ रखते हुए हमें इसका एक ऑनेस्ट जायज़ा लेना चाहिए। अगर आपने उसकी अभी कोई रिपोर्ट नहीं बनाई तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप उसकी रिपोर्ट बनाएं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सुआद के वाक़े पर इज़हार अफसोस। कहा, सियासत से बालातर होकर इसका जायज़ा लेना चाहिए। NDMA को सानिह सुआद के तनाजुर में रिपोर्ट मुरतब करने की भी हिदायत। 27 जून को दरियाए सुआद का सैलाबी रैला 17 अफराद को बहा ले गया था। ख़वातीन और बच्चों समेत 12 अफराद की लाशें निकाल ली गई थीं। 4 अफराद को रेस्क्यू करके महफूज मकाम पर मुंतकिल किया गया था। एक बच्चे की लाश अब तक ना मिल सकी। लोगों को बचाने की मकामी अफराद की कोशिशें भी नाकाम हो गई थीं। डूबने वालों में 10 का ताल्लुक सियालकोट से, 6 का मर्दान और 1 का ताल्लुक सुआद से था। दरियाए सुआद में सयाह कैसे डूबे, क्या महकमा आबाशी ने मुतल्लिका महकमों को बरवक्त खबरदार किया था? इंक्वायरी कमेटी का सवाल। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ने बताया, दरिया में मंगोरा बाईपास के मकाम पर सुबह 9:30 बजे तक सूरत हाल नॉर्मल थी। सयाह दरिया में तस्वीर ले रहे थे। बहरीन और अतराफ में बारिश हो रही थी और पहाड़ों पर क्लाउड बर्स्ट हुआ। 10 बजे के बाद 4 नालों का पानी दरियाए सुआद में दाखिल हुआ। पत्थरों और मिट्टी वाला पानी गिरा और बहाव में अचानक इजाफा हुआ। महकमा आबाशी का गेज रीडर मुतल्लिका महकमों को रीडिंग भेज रहा था। ज़िला इंतज़ामिया और तमाम इदारों को बरवक्त आगाह कर दिया था। दूसरी जानिब ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक दरिया किनारे तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन आज दोबारा शुरू होगा। दरिया किनारे आबाद दीगर इमारतों का रिकॉर्ड इकट्ठा किया जा रहा है। नौशहरा में दरियाए काबुल के किनारे और आबी गुजरगाहों के करीब तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन आज भी जारी रहा। तहरीक इंसाफ के गिरफ्तार सीनियर रहनुमाओं का जेल से खत। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, मियां महमूदुर रशीद, एजाज अहमद चौधरी और उमर सरफराज चीमा ने जेल से खत में कहा, पानी PTI से मुशावरत के बाद मुज़ाकरात का आगाज़ किया जाए। बदतरीन बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता मुज़ाकरात हैं। सियासी सतह पर भी मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। मुज़ाकरात में गिरफ्तार रहनुमाओं को भी शामिल किया जाए।
مذاکرات کے آغاز کی ذمہ دار حکومت پر ہے۔ حکومت بانی پی ٹی آئی کو مائنس کرنا چاہتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے 10 محرم کے بعد تحریک شروع کرنے کی ہدایت کی ہے۔ علیمہ خان کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو، کہا بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ 27ویں ترمیم کے بجائے بادشاہت کا اعلان کر دیں۔ بانی پی ٹی آئی سے انہیں آج بھی ملاقات کی اجازت نہیں مل سکی۔ بانی پی ٹی آئی کی دیگر 2 بہنوں ڈاکٹر عظمیٰ خان اور نورین نیازی کو ملاقات کی اجازت ملی، جو 1 گھنٹہ جاری رہی۔ میڈیا سے گفتگو میں عظمیٰ خان نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے جیل سہولیات سے متعلق کوئی شکایت نہیں کی۔ انہوں نے اپنے بھائی سے پوچھا کہ آپ کا وزن کم کیوں لگ رہا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ نیند پوری نہیں ہو رہی، گرمی بھی بہت زیادہ ہے۔ حکومتی اقدامات سے مہنگائی میں نمایاں کمی ہوئی، ہمارا مقصد معیشت کو استحکام کی طرف لے جانا ہے۔ وزیر مملکت برائے خزانہ بلال اظہر کیانی کی FBR چیئرمین کے ہمراہ پریس کانفرنس، کہا اس سال ٹیرف اصلاحات کی ہیں، 5 سالہ ٹیرف پالیسی دی ہے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے فنڈز بڑھا دیے ہیں، تنخواہ دار طبقے کے لیے ٹیکس میں کمی کی ہے۔ چیئرمین FBR نے کہا FBR کے لیے ٹیکس دینے والا اہم ہے، جو ٹیکس میں فراڈ کر رہا ہے اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہوگی، اصلاحات یا نگرانی کے نام پر ٹیکس گزار کو ہراساں کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ چیئرمین FBR راشد محمود لنگڑیال کا کہنا ہے کہ حکومت نے رواں مالی سال FBR کو آسان ہدف نہیں دیا۔ ٹیکس وصولی کا رواں مالی سال کا ٹارگٹ آسان نہیں مگر ممکن ہے۔ جیو نیوز کے پروگرام آج شاہزیب خانزادہ کے ساتھ میں گفتگو کے دوران کہا ہمارے بہت سارے لوگ ٹیکس نیٹ سے باہر ہیں، جو لوگ ٹیکس نیٹ میں ہیں وہ بھی بڑے پیمانے پر انڈر رپورٹنگ کرتے ہیں، فائلر اور نان فائلر کے بجائے اب ہم اہلیت اور نااہلیت کا پیمانہ لے آئے ہیں۔ راشد لنگڑیال کا کہنا تھا کہ پوری حکومت میں اتفاق تھا کہ ریسرچرز اور اساتذہ کو ٹیکس ریبیٹ ملنا چاہیے۔ ریسرچرز اور اساتذہ کو ٹیکس ریبیٹ دینے پر IMF کو اعتراض تھا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے اپوزیشن کے 26 معطل اراکین کو ڈی سیٹ کرنے پر غور شروع کر دیا۔ اسمبلی سیکریٹریٹ کے ذرائع کے مطابق ارکان اسمبلی کی رکنیت ختم کرنے کے لیے آئینی اور قانونی نکات پر غور کیا جا رہا ہے، اس لیے اعلیٰ عدالتی فیصلوں کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے۔ ان اراکین کو 27 جون کو مریم نواز کی تقریر کے دوران اسمبلی املاک کو نقصان پہنچانے، جارحانہ رویہ اپنانے اور غیر پارلیمانی الفاظ استعمال کرنے کے الفاظ پر معطل کیا گیا تھا، جبکہ انہی میں سے 10 اراکین پر 2 لاکھ روپے فی کس سے زائد جرمانہ بھی عائد کیا گیا تھا۔ اسمبلی سیکریٹریٹ کے مطابق ان 10 اراکین نے ڈیسک پر چڑھ کر اسمبلی املاک کو نقصان پہنچایا اور مائک بھی توڑے۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی لاہور کا نام جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی لاہور ہی ہے، کسی قسم کی تبدیلی زیر غور نہیں۔ پنجاب حکومت کے مالی سال 2025-26 کے سالانہ ترقیاتی پروگرام میں فنڈنگ جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے نام سے ہی رکھی گئی ہے۔ اس سے پہلے وزیر صحت پنجاب سلمان رفیق نے کہا تھا کہ لاہور کے جناح اسپتال کے بورڈ آف گورننس کی قرارداد پر اسپتال کا نام مریم نواز انسٹیٹیوٹ آف کارڈیک رکھا گیا۔ بورڈ آف گورننس نے چند ماہ پہلے یہ فیصلہ کیا تھا۔ جناح اسپتال سے ملحقہ کارڈک انسٹیٹیوٹ کا نام PIC2 تھا، جبکہ کارڈک انسٹیٹیوٹ کی دستاویزات میں نام جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی تھا۔ دریائے سوات کا سانحہ تو گزر گیا، لیکن لواحقین کا غم کم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ بیوی اور 2 جوان سال بچوں کی تدفین کرنے والے باپ کے آنسو جوان سال بیٹے عبداللہ کے انتظار میں خشک ہو گئے۔ دریا میں بہہ جانے والی 9ویں جماعت کے طالب علم عبداللہ کو 5ویں روز بھی تلاش نہ کیا جا سکا۔ عبداللہ سیاحتی مقام سے ہنستے مسکراتے ویڈیو بھیجتا رہا۔ غم سے نڈھال والد کا کہنا ہے کہ موت برحق ہے، لیکن اداروں کی نااہلی پر افسوس ہے۔ بچے چیختے رہے لیکن کوئی مدد کے لیے نہ آیا۔ سوات میں تجاوزات کے نام پر آپریشن میں لوگوں کی قانونی املاک کو نقصان پہنچانا قابل مذمت ہے۔ KP حکومت اپنی ناکامیاں چھپانے کے لیے ٹورزم کی تباہی کا بحران کھڑا کر رہی ہے۔ وفاقی وزیر امیر مقام کی خیبر پختونخوا حکومت پر تنقید، کہا ان کے ہوٹل کی باؤنڈری وال گرانا سیاسی انتقام اور اصل مسئلے سے توجہ ہٹانے کی ناکام کوشش ہے۔ ہوٹل کی دستاویزات، ملکیت، NOC اور منظور شدہ نقشہ ان کے پاس موجود ہے، وہ قانونی چارہ جوئی کریں گے۔
पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में नए माली साल का ज़बरदस्त आगाज़। ट्रेडिंग के दौरान 100 इंडेक्स में 2500 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 2572 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 1,28,199 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 100 इंडेक्स बुलंद तरीन सतह अबूर करने पर इत्मीनान का इजहार। कहा, नया माली साल अच्छी खबर और माशी मैदान में अहम पेशरफ से शुरू हुआ। कारोबारी बरादरी का एतमाद हर गुजरते दिन के साथ मजबूत और मुस्तहकम हो रहा है। सरमायाकारों के शुक्रगुजार हैं जो तरक्की और खुशहाली में हुकूमत का साथ दे रहे हैं। हुकूमत बेहतरीन कारोबारी माहौल और मजीद सहूलियात के हवाले से कोशां है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कैदियों की फहरिस्तों का तबादला। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि पाकिस्तान ने 246 भारतीय या मुमकिना भारतीय कैदियों की फहरिस्त भारत को दे दी है। इन कैदियों में 53 आम शहरी और 193 माहीगीर शामिल हैं। भारत ने 463 पाकिस्तानी या मुमकिना पाकिस्तानी कैदियों की फहरिस्त पाकिस्तान को दी। भारतीय फहरिस्त में 382 आम शहरी और 81 माहीगीर शामिल हैं। तर्जुमान का कहना है कि पाकिस्तान ने सज़ा मुकम्मल करने वाले तमाम कैदियों की फौरी रिहाई का मुतालबा किया है। पाकिस्तान ने जिस्मानी और जहनी बीमार कैदियों की शहरियत की तस्दीक के लिए कौंसलर रसाई की दरख्वास्त भी दी है। माशी और दिफाई तज्ज़ियाकार सरदार फ़हीम कत्ल केस में 2 मुलजिम गुजरांवाला और सरगोदा से गिरफ्तार। IG इस्लामाबाद का वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान। कहा, मुलजिमान आदि मुजरिम थे। मुलजिमान ने रैकी करके देखा कि किस घर में कम आमदोरफ्त होती है, फिर डकैती की नीयत से घर में दाखिल हुए। मज़ाहमत पर मुलजिमान ने सरदार फ़हीम को लोहे की सलाख से मारा। सरदार फ़हीम का कत्ल टेस्ट केस था। 6 दिनों में पुलिस ने सरदार फ़हीम कत्ल केस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी की इस्लामाबाद पुलिस की तारीफ। पाकिस्तान ने सलामती कौंसिल की सदारत संभाल ली। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल नुमाइंदे आसिफ इफ्तिखार अहमद ने कहा है कि पाकिस्तान दुनिया भर में तनाज़ात का मुज़ाकरात के ज़रिए हल का हामी है। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक तनाज़ात का पुरअमन हल चाहता है। पाकिस्तान सिफारतकारी और सालिसी के ज़रिए मसाइल के हल पर यकीन रखता है। डायलॉग के फ़रोग़ की हिमायत करता है। पाकिस्तान दुनिया भर में तेज़ी से बदलती सूरत हाल पर नज़र रखे हुए है। पेशावर हाई कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान से हल्फ लेने से रोक दिया। तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस की ज़्यादा नशिस्तों की दरख्वास्त पर समाअत करते हुए अदालत ने कहा, आप लोग इलेक्शन कमीशन जाएँ, वहाँ के बाद यहाँ आएँ। अदालत ने इलेक्शन कमीशन और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को नोटिस जारी कर दिया। पेट्रोल 8 रुपये 36 पैसे, डीजल 10 रुपये 39 पैसे महंगा होने पर अवाम चीख उठे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम करने का मुतालबा। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों में 2.5 रुपये कार्बन लेवी आयद की है। पेट्रोल पर लेवी कम करके 75 रुपये 52 पैसे फ़ी लीटर कर दी गई। हाई स्पीड डीजल पर लेवी 74 रुपये 51 पैसे मुकर्रर की गई है। कीमतों में इजाफे के बाद बसों के किरायों में भी इजाफा। शहरियों का कहना है कि पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो किराए बढ़ जाते हैं, लेकिन जब पेट्रोल की कीमत कम होती है तो किराए कम नहीं होते। ट्रांसपोर्टर्स कहते हैं कि किराए बढ़ाना मजबूरी है, सब अखराजात पूरे करने होते हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से कारोबार पर असर पड़ता है। गुजरांवाला में मुजरे सेहत खाना खाने से जाँ बहक होने वाले बच्चों की तादाद 3 हो गई। पुलिस एहलकार, उसकी बीवी और 3 बच्चे अब भी ज़ेरे इलाज। गमज़दा बाप के मुताबिक बेटी की सालगिरह पर दुकानों से शवारमा और केक मंगवाया था, जिसे खाने के बाद घर वालों की हालत गैर हो गई थी। FBR में जहर खुरानी और FIR में जहर खुरानी और कत्ल की दिफात शामिल। 6 दुकानदार गिरफ्तार। खाने के नमूने लेबॉर्ट्री भिजवा दिए गए। अहमदपुर शर्फिया टोल प्लाजा के करीब तालिबात की वैन में आग लग गई। एक तालिबा जा बहक 10 ज़ख्मी। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक वैन में आग LPG की लीकेज के बायस लगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का जिम्मेदारों को करार वाकई सजा देने का हुक्म। रिपोर्ट तलब। कराची के सार्फिन के लिए भी अपना मीटर अपनी रीडिंग सहूलत जल्द दस्तयाब होगी। तर्जुमान KE के मुताबिक इदारे की ऐप में नया फीचर शामिल करने के लिए काम कर रहे हैं। जल्द के इलेक्ट्रिक के सार्फिन अपनी रीडिंग ऐप के जरिए भिजवा सकेंगे।
گورنر سندھ کامران خان ڈسوری نے سندھ فائنانس بل کی منظوری دے دی. بل 1 جولائی سے نافذ العمل ہو گیا. فائنانس بل میں موٹر سائیکل کو لازمی انشورنس کی شرط سے مستثنا قرار دیا گیا. گورنر سندھ کا کہنا ہے کہ تعلیم، صحت، IT، پیشہ ورانہ ٹیکسیشن، انفراسٹرکچر اور مینوفیکچرنگ سمیت مختلف شعبوں میں عوام کو ریلیف دیا گیا ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا ہے کہ حضرت امام حسین محسن انسانیت ہیں. آپ کی قربانی کسی خاص فرقے کے لیے نہیں. نواسۂ رسول کو خراج عقیدت پیش کرنا سب کی ذمہ داری ہے. گورنر پنجاب کا لاہور کی امام بارگاہوں کا دورہ. کہا سیکیورٹی انتظامات سے مطمئن ہیں. موبائل فون سروس بند کرنے سے متعلق حتمی فیصلہ 9 اور 10 محرم کے قریب کیا جائے گا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ غزہ میں اگلے ہفتے تک جنگ بندی تک پہنچ سکتے ہیں. میڈیا سے گفتگو کے دوران صحافی نے سوال کیا کیا 7 جولائی کو نیتن یاہو کے وائٹ ہاؤس کے دورے سے پہلے غزہ میں جنگ بندی ہو سکتی ہے. صدر ٹرمپ نے کہا انہیں امید ہے کہ ایسا ہونے والا ہے. وہ اگلے ہفتے تک ایسا ہونے کی تلاش میں ہیں. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو 7 جولائی کو امریکہ کا دورہ کریں گے. امریکی صدر ٹرمپ سے ملاقات کریں گے. اسرائیلی فوج نے 24 گھنٹوں میں اسپتال، اسکول اور خوراک تقسیم کرنے والے مرکز پر بمباری کر کے 116 فلسطینیوں کو شہید کر دیا. اسرائیلی اخبار کا کہنا ہے کہ فوج کو خوراک کے انتظار میں موجود لوگوں پر گولیاں چلانے کے احکامات دیے گئے. فلسطینی مزاحمتی تنظیموں کا کہنا ہے کہ غزہ کے علاقے خان یونس میں اسرائیلی فوجیوں اور گاڑی کو نشانہ بنایا. دوسری جانب اسرائیلی فوج کا یمن سے اسرائیل میں میزائل داغے جانے کا دعویٰ. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر نیو یارک کی میئرشپ کے امیدوار زہران ممدانی کو تنقید کا نشانہ بنا دیا. زہران ممدانی کو خوفناک اور کمیونسٹ قرار دے دیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ انہیں لگتا ہے کہ یہ بہت بری خبر ہے، لیکن وہ ممدانی کے ساتھ بہت مزہ کرنے جا رہے ہیں. وہ دیکھنا چاہیں گے کہ ممدانی کو پیسے لینے کے لیے وائٹ ہاؤس آنا پڑے گا. صدر ٹرمپ نے کہا کہ اگر نیو یارک کے لوگ زہران ممدانی کی طرف جاتے ہیں تو وہ پاگل ہیں. امریکی سینٹ میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹیکس اور اخراجات کے بل کو منظور کر لیا گیا. بل کے حق میں 51 اور مخالفت میں 50 ووٹ پڑے. بل کی منظوری نائب صدر جے ڈی وینس کے ٹائی بریکنگ ووٹ ڈالنے سے ممکن ہوئی. بل کو حتمی منظوری کے لیے ایوان نمائندگان بھیجا جائے گا، جہاں ووٹنگ آج ہوگی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایلان مسک کو امریکہ سے ڈی پورٹ کرنے پر غور کریں گے. ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ حکومت کو ایلان مسک کی کمپنیز کو دی جانے والی سبسڈی کا اثر نو جائزہ لینا چاہیے تاکہ وفاقی اخراجات میں بڑی بچت کی جا سکے. سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر لکھا کہ ایلان مسک شاید تاریخ میں کسی بھی انسان سے زیادہ سبسڈی لے چکا ہے، اور اگر سبسڈی نہ ملتی تو وہ شاید دکان بند کر کے جنوبی افریقہ واپس جا چکا ہوتا. نہ کوئی راکٹ لانچ ہوتا، نہ سیٹلائٹ، نہ ہی الیکٹرک کاریں بنتی، اور ہمارا ملک ایک خطیر رقم بچا لیتا. ایلان مسک نے ایک بار پھر ٹیکس کٹوتیوں اور بھاری اخراجات کے صدر ٹرمپ کے بگ بیوٹیفل بل پر تنقید کی. بل کو ایک بار پھر پاگل پن اور تباہ کن قرار دیا. برطانیہ اور یورپ آج بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں رہے. برطانیہ کے مختلف شہروں میں درجہ حرارت تقریباً 34 ڈگری ہونے پر آج سال کا گرم ترین دن قرار دیا گیا. پرتگال میں آج درجہ حرارت 46 درجے کو چھو گیا. فرانس میں شدید گرمی جاری. پیرس میں آج کا درجہ حرارت 40 درجے ریکارڈ کیا گیا. آئیفل ٹاور کو گرمی کی شدت کے باعث اگلے 2 دن کے لیے بند کر دیا گیا. اسکول پہلے ہی بند ہیں. اٹلی میں شدید گرمی کے باعث حکام آؤٹ ڈور ورک پر پابندی لگانے پر غور کر رہے ہیں. بیلجیم میں درجہ حرارت 36 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. دورہ بنگلہ دیش سے قبل قومی ٹیم کو فٹنس مسائل نے گھیر لیا. نائب کپتان شاداب خان، فاسٹ بولر نسیم شاہ اور وسیم جونیئر مکمل فٹ نہیں. ذرائع کے مطابق قومی ٹیم نے لاہور قلندرز کے بائیں ہاتھ کے تیز بولر سلمان مرزا اور لیفٹ آرم اسپنر سفیان مقیم کی شمولیت کا امکان. دورہ بنگلہ دیش کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کا کیمپ 8 جولائی سے نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں لگے گا. قومی ٹیم 16 جولائی کو بنگلہ دیش روانہ ہوگی. 3 T20 میچز کی سیریز 20 جولائی سے شروع ہوگی. ومبلڈن ٹینس میں لائن ججز کو ختم کر دیا گیا. ومبلڈن کی 148 سالہ تاریخ میں پہلی بار لائن جج ختم کیے گئے.
विंबलडन की CEO सैली बॉल्टन का कहना है कि उन्हें अफसोस है कि बरसों पुरानी रिवायत ख़त्म करके टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया। अब ये इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम दुनिया भर के मुख्तलिफ टेनिस इवेंट्स में इस्तेमाल किया जा रहा है, जो वक्त की ज़रूरत था। दूसरी जानिब लंदन में आज भी शदीद गर्मी, 33 डिग्री सेंटीग्रेड में खिलाड़ियों के पसीने छूट गए। I'm very happy. I'm very happy. It was a great decision. I just love him. It did not matter to me that we were not the same religion. I just love him, and I wanted to be with him, and I'm happy. It is very safe here. No misconceptions about whatever you hear in American media. It is not that at all. It is very safe, very peaceful, very loving people, very warm, welcoming, generous. It has been an amazing experience. और साजिद वेड्स मैंडी शिकागो से पाकिस्तान आने वाली अमरीकी खातून की अपरदीर में पाकिस्तानी नौजवान से शादी हो गई। साजिद ज़ेब ने बताया कि उन्होंने गुज़िश्ता रात निकाह कर लिया। मैंडी ने इस्लाम कबूल किया और उनका इस्लामी नाम ज़ुलेखा रखा गया। अमरीकी खातून ने जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि वो साजिद ज़ेब से शादी पर खुश हैं। पाकिस्तान खूबसूरत और पुरअमन मुल्क है। साजिद खान और ज़ुलेखा की दोस्ती समाजी राब्ते की वेबसाइट पर हुई। मैंडी गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान पहुंची थी।